ربي زدني علما. मदारिस इमामिया के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि हमारी ताज़ा तरीन इल्मी व दीनी वीडियोस आपको सबसे पहले मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलामु अला इबादहिल्लज़ीन अस्तफा, अम्मा बाद। प्रोग्राम हमारे मकतब में आपका मेज़बान सैयद असफर मेहदी हाजिर खदमत है। मेरा पाँचवा सवाल मौलाना हैदर अली जाफ़ी साहब से, हुजूर ये शायद फरमाइए कि माह अप्रैल चूँकि शहीद मुर्तज़ा अवैनी की शहादत का दिन भी है, तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि शहीद का मुख्तसर तारुफ़ कराते हुए आपके कारनामों पर रोशनी डालिए। जी, शहीद अवैनी रहमतुल्लाह अलैह का शुमार इनकलाब इस्लामी के उन मुजाहिदीन के अंदर होता है कि जो इस्तिस्नाई हैं, वाकई इस्तिस्नाई हैं और एक अजीबोगरीब शख्सियत हैं और एक बहुत पुर असरार शख्सियत है इनकलाब इस्लामी के शहदा में और इनकलाब इस्लामी के मुजाहिदीन के अंदर, जो आपका किरदार है। आपकी ज़िंदगी का तकरीबन, चूँकि इनकलाब इस्लामी के बाद से ज़्यादा चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं, इनकलाब इस्लामी से पहले की अगर हम देखना चाहें तो वो बहुत उनके कुछ दोस्तों ने उनके बारे में जो किताबें लिखी हैं या उनके हम असर अफराद ने जो उनके बारे में कुतुब लिखी हैं, जो उनके साथ यूनिवर्सिटी में होते थे या स्कूल्स के अंदर होते थे, वहाँ पर कुछ मालूम मौजूद हैं। अक्सर ने कहा है कि इनकलाब इस्लामी से यकसर इनकी ज़िंदगी तब्दील हो जाती है, 180 डिग्री का शिफ्ट आता है शहीद अवैनी की शख्सियत में। जिन लोगों ने पहली दफ़ा इनका नाम सुन रहे हैं, तो शहीद अवैनी रहमतुल्लाह अलैह, इनका बेसिकली जो उनकी तालीम थी वो आर्किटेक्चर के अंदर थी, मैमारी के अंदर थी, जो कुछ उन्होंने तहरान यूनिवर्सिटी से जो क्वालिफिकेशंस की थी, और ज़्यादातर उनका जो हुनर की तरफ रुझान था, और हम कह सकते हैं कि मसलन उनकी ज़िंदगी में हुनर नहीं था, शहीद अवैनी हुनर के साथ ज़िंदगी गुजारता था, यानी हुनर जुज़्ज़ाल्लायनफक था शहीद अवैनी की ज़िंदगी का, जिसका उठना बैठना हुनर था, जिसका देखना हुनर था, जिसका चलना हुनर था, जिसकी अदाएँ हुनरमंदाना थीं, जिसकी सोच हुनरमंदाना थी, जिसके तख़य्युलात में हुनर था और जिसकी ज़ात में हुनर इस कदर घुल मिल गया था कि शहीद अवैनी शहीद हुनर उसको कहा जा सकता है। और शहीद अवैनी यानी हुनर, बिल्कुल आप कहें कि हुनर सरापा हुनर शहीद अवैनी था, यानी आपने लिखा भी, मकाले आपने लिखे, शेर आपने लिखे, मुख्तलिफ अखबारात में भी तहरीर फरमाते थे अपनी राइटिंग्स को, और हत्ता आर्टिकल्स लिखते थे और मुख्तलिफ हवादिस को करते थे, यानी कि जो चीज़ बहुत ज़्यादा बर्जस्ता आपके बारे में हुई वो इनकलाब इस्लामी के बाद, चूँकि एक जहाद साजिंदगी फारसी का वर्ड था कि जिसको हम कह सकते हैं तामीरकारी का जहाद, आबादकारी का जहाद, के बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर ईरान का इस तरह से हो चुका था, हत्ता जंग की वजह से भी और वैसे भी, कि जिसको आबाद होना ज़रूरी था। तो शहीद अवैनी इनकलाब इस्लामी के बाद जो है वो इसी इमाम खुमैनी के इसी कहने के ऊपर, इस ऑब्जेक्टिव के ऊपर मुख्तलिफ देहातों में, गाँव में जाते हैं अपनी टीम के साथ, इसी तामीरकारी के उनवान से और आबादकारी के उनवान से, क्योंकि असल में आर्किटेक्ट हैं और आर्किटेक्चर आपकी प्रोफेशनली आर्किटेक्चर आपने पढ़ा था, लेकिन वहाँ पर जाके जो जंग का माहौल देखते हैं, उस जंग के माहौल के बाद आप इस तरफ रागिब होते हैं कि मुझे डॉक्यूमेंट्री बनानी चाहिए कि जो कुछ दिफाए मुक़दस के अंदर हुआ है, या 8 साल जंग ईरान और इराक़ की, जिसको ईरान की करबला ताबीर किया जाता है इस जंग को, जिसमें तकरीबन 3 लाख हूबहू जवान जो है इस जंग के अंदर शहीद होते हैं ईरान के अंदर, उनकी दास्तानें मौजूद हैं, कि शहीद अवैनी वहाँ जाते हैं तो चाहते हैं कि इसको मैं, इसको डॉक्यूमेंट्री इसकी बननी चाहिए, इसकी चीज़ें लोगों तक, इसके हकायक पहुँचने चाहिए। तो हम कह सकते हैं कि आपने वो रिवायत फ़तह के नाम से जो मजमूआ इस वक्त मौजूद है, कि आपकी टीम और आपने जो इसकी सरपरस्ती आप कर रहे थे एज अ डायरेक्टर ऑफ डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकिंग, और उसमें आपने वहाँ पर अपना जौहर दिखाया, जो आसार अभी भी हमारे पास मौजूद हैं रिवायत फ़तह के उनवान से शहीद अवैनी के, और आपने इस तरह तर्जुमानी की उस जंग की, उसी सहने पर खड़े हो गए कि से कोई आसमान से बयान कर रहा हो कि ज़मीन पे क्या हो रहा है,
یعنی ان شہداء کی ان مجاہدین کی جو تفسیر کی ہے کہ ایک ایک جملہ آپ کا ایک ایک اس کے پیچھے یا روایت ہے یا قرآن کی حدیث ہے یا کوئی تاریخ کا واقعہ ہے کوئی ایسی چیز موجود ہے کہ شہید آوینی نے آسمانی تفسیر کی ہے زمین پہ ہونے والی اس رویداد کی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ شہید آوینی کے بارے بلکہ حتی رہبر معظم انقلاب اسلامی نے بھی یہ کہا کہ اس طرح سے کہہ رہے تھے کہ ان مجاہدین کی خود مدو سارا کر رہے تھے کہ یہ جو مجاہدین اس وقت دفاع مقدس کے اندر جو جوان لڑ رہے ہیں آپ کے الفاظ ہیں شہید آوینی کے کہ یہ زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں سے زیادہ واقف ہیں تو رہبر معظم فرماتے ہیں یہ ایسے بتا رہے تھے گویا کہ خود آسمان پر ہیں تو بتا رہے ہیں حتماً اس طریقے سے انہوں نے تفسیر کی ہے کس طرح سے انہوں نے اس کو خیبر سے ملاتے ہیں کربلا سے ملاتے ہیں خندق سے ملاتے ہیں قرآن کی آیات کو لے کر آتے ہیں اس کے ساتھ اور بغیر کسی الہی مدد کے جیسے بعض حصہ علامہ اقبال کے شعر کا اس طرح سے کہ رہبر معظم کہتے ہیں کہ تائید الہی کے بغیر اس طرح فارسی کے اندر علامہ اقبال کا ممکن نہیں ہے بغیر کسی خدائی مدد کے بغیر شہید آوینی کی یہ روایت گری کہ جس کو رہبر معظم نے بعد میں ایک چیلنج کے طور پہ بھی کہا کہ ایک جنگ روایت ہے اگر آپ نے وہ حقائق وہ اپنے امور کے جن کو آپ کو لوگوں تک بتانا ہے عوام تک بتانا ہے امت تک بتانا ہے اگر آپ اس کو اپنے سٹینس کو نہیں واضح کریں گے اپنا پوائنٹ آف ویو نہیں بتائیں گے اپنے حقائق کو تفسیر نہیں کریں گے تو دشمن آ کے اس کے بارے میں اظہار خیال کرے گا اور جب دشمن اظہار خیال کرے گا تو وہ اس کے حقائق کو مڑ دے گا وہ اس کو تحریف کر دے گا شہید آوینی نے دفاع مقدس کے اندر ایک ماڈل قائم کیا ایک نمونہ دیا کہ اگر اپنے حقائق بتانا چاہو تو اسی اوج کے اوپر اسی سریا پہ اسی معراج پہ جا کے سدرہ کے اوپر جا کے اس کو بیان کیا جائے جس اوج کے اوپر وہ ہو رہا تھا یعنی اتنی ہی شہید آوینی کی نگاہ عمیق تھی اور اتنی ہی گہری تھی جتنی اس جنگ کے اسرار اور اس جنگ کے پیغامات اور ہدف اور اس جنگ کی جہت گہری تھی بالکل برابر شہید آوینی ان کے ساتھ سفر کر رہے تھے اور ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو کچھ ابھی رہبر معظم انقلاب اسلامی نے جہاد تبعین کے زمرے میں بیان کیا ہے کہ لوگ میدان میں آئیں اور حقائق کی اس طریقے سے وضاحت کریں ان کو بیان کریں تاکہ ان کی تبعین ہو تاکہ وہ جو دشمن ان کو تحریف کر کے ان کو اس کا رخ موڑنا چاہتا ہے اس کو اسی طرح بیان کیا جانا چاہیے جیسے وہ حقیقت ہے ان دفاع مقدس کے اندر آٹھ سالہ جنگ کو جس طرح روایت فتح کے مجموعے کو جو موجود ہے انٹرنیٹ کے اوپر بعض حصے کی ٹرانسلیشنز بھی انگلش اور اردو کے اندر موجود ہیں ہم دیکھ سکتے ہیں اس کو کہ ابھی آپ کے سوال کے جواب میں اتنی گنجائش نہیں ہے کہ تھوڑی بہت تفصیل بھی اس کے اندر پیش کی جائے بہرحال انقلاب اسلامی نے اس ہنرمند شخصیت کی جہت کو جو ہے وہ انقلاب اسلامی نے چینج کر دیا اور شہید آوینی کو جو ان کا میدان تھا وہ میسر آ گیا اس طرح وہ ہنر نکل کے اس طرح باہر آیا کہ جب آپ شہید ہوتے ہیں فقے میں ہی وہ اسی اپنے یہ تقریباً چونکہ جنگ جب ختم ہو گئی تھی تو دو سال بعد جو میرے ذہن میں ہیں دو سال بعد یا ایک سال بعد جنگ کے بعد آٹھ سالہ جنگ کے بعد پھر بھی اس پہ ڈاکیومنٹریز بن رہی تھی کام ہو رہا تھا اس کے مختلف مجموعے بن رہے تھے تو آپ اسی سلسلے میں ان مناطق کے جنگ کے اندر جا رہے تھے اپنی ٹیم کے ساتھ ہی تو مائنس کے اوپر آپ کا پاؤں لگتا ہے اور اس طرح وہ مائن منفجر ہوتا ہے اور آپ کی شہادت ہوتی ہے اور پھر وہ جو آپ کا تشییع جنازہ ہوا جس طرح حتیٰ رہبر معظم نے شرکت کی کہ رہبر معظم کے خود الفاظ نے کہ جب یہ تشییع جنازہ ہو رہا تھا رہبر معظم ٹیلی ویژن پہ اس کو دیکھ رہے تھے تو کہا کہ خود میرا دل گوارا نہیں کر رہا تھا کہ میں دور رہوں اور میں اندر سے دل کے اندر وہ درد اور وہ محسوس کر رہا تھا جو مجھے لے کر آیا اپنے شہید کے تشییع جنازے میں شرکت کری اور وہاں پہ سید شہیدان اہل قلم کا لقب جو ہے وہ شہید آوینی کو رہبر معظم انقلاب اسلامی نے دیا اور ابھی بھی رہبر معظم حقائق کو بیان کرنے میں خاص طور پہ انقلاب اسلامی کے کہتے ہیں کہ شہید آوینی کی طرح کوئی ہو جو روایت کرے کہ انقلاب کیسا تھا شہید آوینی کی طرح کوئی ہو جو تبعین کرے جو وضاحت کرے جو بیان کرے کہ انقلاب کے مختلف چیزیں ہیں جیسے ابھی رہبر معظم میں کرونا کے اندر جو کچھ مجاہدت ہوئی اس کو بولا کہ شہید آوینی کی طرح اس کو بیان کیا جائے تو ایک بہت چھوٹا سا قصہ سناتا چلوں کہ شہید آوینی سگریٹ کا کافی چین اسموکر تھے تو شہید آوینی نے اپنی اس سگریٹ کو چھوڑنے کا قصہ اسی طرح بتایا کہ آپ نے کیوں چھوڑ دی سگریٹ تو کہا کہ میں نے جب یہ روایت سنی کہ ہمارے زمانے کا امام ہمارے تمام اعمال پر حاضر و ناظر ہے تو مجھے یہ شرم آئی کہ میں کوئی ایسا کام جو نامناسب ہو اپنے زمانے کے امام کے محضر میں کروں
उनके हुजूर में करूं वो दिन है और आज का दिन है। फिर जब वो बता रहे थे कि मैंने फिर सिगरेट को कुल्लन तर्क कर दिया और फिर वही अपने हुनरमंदाना एक अंदाज़ से उन्होंने फ़ारसी में उसको बताया कि फिर कभी सिगरेट जो है वो शहीद आमिनी के लबों तक ना पहुँच पाए। और बाकी उनके आसार, उनकी किताबें मौजूद हैं, उन्होंने जो डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स बनाई हैं वो हमारे पास मौजूद हैं कि एक यही फतह खून जो है वो आपकी एक किताब है मुख्तलिफ वो हमारे पास मौजूद है, फ़ारसी में भी है, इंग्लिश और उर्दू में भी कुछ ऐसा उसका मुख्तलिफ अंदाज से जो वो तर्जुमा हुआ भैया। तमद्दुन गर्ब की उन्होंने बारे में किताब लिखी थी फ़ारसी के अंदर, तो वो मौजूद है, वो मेरे इल्म में नहीं है कि उसकी ट्रांसलेशन हुई है नहीं। तमद्दुन गर्ब की तरक्की और तमद्दुन गर्ब की बुनियादें यानी जो उसके प्रिंसिपल्स हैं, उसूल हैं, उसके बारे में, या जो इन्होंने डॉक्यूमेंट्रीज जो बनाई हैं वो शहरी दर आसमान यानी खुद आसमान के ऊपर एक शहर, ये आपकी डॉक्यूमेंट्री जो खुद आपके बाद मुकम्मल भी की गई है, रिवायत फ़त कोई मारूफ मजमुआ जो ईरान के टेलीविज़न के ऊपर भी दिखाया गया और उसके बाद फिर उसको और बेहतर शक्ल के अंदर पेश किया गया, और वो आवाज़ फिर अपना मुतबादल बाद में हमने नहीं देखा उसका मुतबादल, बेनज़ीर आवाज़, बेनज़ीर अंदाज़ और बेनज़ीर से। तो शहीद आमिनी के लिए बिल्कुल इनकलाब का हर शहीद ऐसा है कि उसके लिए एक बाकायदा पूरा मुस्तकिल एक प्रोग्राम की ज़रूरत है कि जो इन शख्सियात को खोल सके, जो हत्ता हम कहेंगे कि आइम्मा के ज़माने के बाद जो असहाब आइम्मा को नसीब हुए उसके बाद हम इनकलाब इस्लामी के अंदर देखते हैं जिन्होंने इमाम खमेनी रिज़वानुल्लाह ताला की इस नहजत के अंदर वो किरदार अदा किया और वो हमारे पास इस तरह से मौजूद है।